बाद इलाही बिहक की बनी फ़ातिमा कि बरकौल ईमा कुनी खातिमा अगर दावतम रद कुनी दर कबूल मनो दस्त दामान आले रसूल। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अहले बैत उज़ाम के मुतल्लिक लब कुशाई करने की सआदत हासिल कर रहे हैं। इस्लाम में, कुरान में भी और अहादीस मुबारका में भी अहले बैत उज़ाम, अहले बैत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत बड़ी फजीलत आई है। इनकी अज़मत, इनका मुकाम, इनका मर्तबा बहुत बुलंद है। मैंने शेख सादी शिराजी रहमतुल्लाहि अलैह की रुबाई आपके सामने पेश की है। इसका तर्जमा मैं आपके सामने पेश करूँगा। इससे पहले मैं अहले बैत उज़ाम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन अलैहिमुस्सलाम इनके मुतल्लिक अहादीस मुबारका में जो फजीलत, जो मर्तबा, जो मनाकब आए हैं, मैं लबकुशाई करने की कोशिश करूँगा। मैं कोई आलिम नहीं, कोई मौलवी नहीं, अलबत्ता अहले बैत से मोहब्बत रखता हूँ। इनका इश्क दिल में है, तो ये इश्क मुझे सुकून से बैठने नहीं देता जब तक कि मैं इनकी तारीफ़ें न करूँ। गदीर खुम वाली हदीस, जिसको ज़ैद बिन अरकम ने रिवायत की है, मुस्लिम शरीफ में ये हदीस आई है। ज़ैद बिन अरकम फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गदीर खुम के मौके पर हमें बताया है, मैं अपने पीछे दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ। ये मुस्लिम शरीफ में दो जगह हदीस आई है, अगरचे कुछ अल्फाज की तब्दीली है। मुस्नद अहमद में भी, तिरमिज़ी शरीफ में भी ये हदीस आई है, कुछ तब्दीली के साथ, कुछ अल्फाज की तब्दीली के साथ, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, मैं अपने पीछे दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, अगर आप इनको मजबूती से थामोगे। इन्नी तारिकुन फ़ीकुम सकलैन, ये भी मुस्लिम शरीफ की हदीस है। मैं अपने पीछे दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, किताबुल्लाहि व इत्रत अहल बैती, वो अल्लाह की किताब है और अहल बैत है। ज़ैद बिन अरकम की रिवायत में बताया गया है कि भारी दो चीज़ें, सकलाइन, भारी दो चीज़ें, और इस हदीस में भी सकलाइन आया है, दो भारी चीज़ें। इनमें एक किताबुल्लाह है जो नूर हिदायत है। आप जो हब्लुल्लाह भी है, आप इनको अगर पकड़ोगे मजबूती के साथ, लन तुज़िलुहुम, कभी गुमराह न होंगे, बादी अबदा, हमेशा आप गुमराह नहीं होगे। इस तरह फरमाया, इन्नी तारिकुन फ़ीकुम सकलैन किताबुल्लाहि व इत्रत अहल बैती वलन यफ्तरकन हत्ता यरद्द अलल हौज़। ये किताबुल्लाह और इत्रत अहल बैती, अहल बैत उज़ाम, ये दो चीज़ें कभी अलग नहीं होंगे जब तक कि हौज़ कौसर पर आप मुझसे मुलाकात नहीं करोगे। मैं दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब और अहल बैत उज़ाम, इत्रत अहल बैती। तो आल रसूल ही अहल बैत है।
ازواج مطہرات بھی اہل بیت میں سے ہے، لیکن غدیر خم اور ان حدیث کے حوالے سے صرف یہاں ازواج مطہرات آل رسول ہیں، اگرچہ ازواج مطہرات بھی اہل بیت میں سے ہے، لیکن یہاں مراد اہل بیت آل رسول، آل علی، آل فاطمہ، آل عقیل، آل عباس۔ ایک حدیث جو قرآن پاک میں آیت مبارکہ آئی ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے عیسائیوں کے ساتھ مباہلہ کرنے کی پیشکش کی، تو مسلم شریف کی یہ حدیث ہے۔ اما عائشہ روایت کرتی ہے، ام المومنین ہماری ماں اما عائشہ روایت کرتی ہے، مباہلہ کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کالی چادر پہنے ہوئے تھے، تو پھر حضرت حسن آ گئے، حضرت حسین آ گئے، حضرت فاطمہ آ گئے، حضرت علی المرتضیٰ علیہم السلام، یہ سب آ گئے۔ آپ نے ان کو چادر میں کالی کملی میں لے لیا، کالی کملی پہنی ہوئی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو آپ نے کہا یہی ہؤلاء اہل بیتی، یہی اہل بیت ہیں، یہی اہل بیت ہیں۔ تو اہل بیت فاطمہ، علی، حسنین کریمین علیہم السلام ہیں۔ تو اب ہم آتے ہیں جو شیخ سعدی رحمہ اللہ کی ربائی میں نے پڑھی ہے، اس کا ترجمہ جانتے ہیں۔ شیخ سعدی اہل بیت کی تعریف میں ہم جیسے گناہ گاروں کو نوید دیتے ہیں، خوشخبری دیتے ہیں، دعا کرتے ہیں رب العالمین سے، الہی اے میرے اللہ، الہی بحق بنی فاطمہ۔ یہاں خوشخبری بھی ہے اور اہل بیت کا مقام بھی جاننا ضروری ہے، ان کا مرتبہ اور بلندی کتنی ہے، ان کی عظمت کتنی ہے، یہ کتنے اول العزم لوگ ہیں، اس میں دیکھا جا سکتا ہے شعر میں، الہی بحق بنی فاطمہ، اے اللہ میں فاطمہ کی اولاد کی وساطت سے، ان کے طفیل، ان کے وساطت سے، ان کے صدقے آپ سے درخواست کرتا ہوں، آپ سے التجا کرتا ہوں، دست بدعا ہوں آپ کے سامنے، الہی کے برقول ایما کنی خاتمہ، جب میرا آخری ٹائم آ جائے، آخری وقت آ جائے، میرا خاتمہ ایمان پر ہو جائے۔ فاطمہ کی اولاد کی وساطت سے میں دعا کر رہا ہوں، اگر دعوتم رد کنی در قبول، اے الہی تم آپ مالک کل ہو، مالک کائنات ہو، خالق کائنات ہو، آپ میری درخواست، میری التجا، میری دعا قبول بھی کر سکتے ہیں اور رد بھی کر سکتے ہیں، آپ مالک، میرے اللہ آپ مالک ہو۔ لیکن منو دست دامان آل رسول، اے الہی اگر آپ میری درخواست آپ رد بھی کر سکتے ہیں، قبول بھی کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ نے میری درخواست قبول نہ کی، میں آل رسول کا دامن تھامے ہوئے آؤں گا، پھر دیکھیں گے اے اللہ آپ میری وقت، آپ میری اوقات، آپ میرے گناہوں کو دیکھیں گے یا آل رسول کو دیکھو گے، ان کی عظمت کو دیکھو گے، ان کی معصومیت کو دیکھو گے، یہ آپ پر ہے۔ اے الہی منو دست دامانے آل رسول، میں دامانے اہل بیت لیے آپ کے سامنے پیش ہو جاؤں گا۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع